जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आलमी बैंक ने सिफारिश की है कि पाकिस्तान की जो 10 पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज है, जैसे हैदराबाद इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कंपनी है, फैसलाबाद, इस्लामाबाद, इन कंपनीज़ के जो शेयर्स हैं जो इस वक्त वफाकी हुकूमत के नाम पर हैं, ये तमाम शेयर्स जो हैं ये सदर पाकिस्तान के नाम पर कर दिए जाएँ। ये क्यों ज़रूरी है? और दूसरी जो एक अहम डेवलपमेंट है वो ये है कि जो निजकारी के वज़ीर हैं अब्दुल अलीम खान साहब, उन्होंने ये दावा किया है कि पीआईए की जो निजकारी है वो नाकाम जो हुई है वो हुकूमत की अपनी वजह से हुई। ये बड़ी ही एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। पहले जो खबरें कुछ और आ रही थी और पहली दफ़ा अब ख़ुद जो निजकारी के वज़ीर हैं वो सामने आए, उन्होंने आके ये बयान दिया। पहले बात कर लेते हैं कि आखिर क्यों आलमी बैंक ने ये सिफारिश की कि जो पाकिस्तान की पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ हैं वो सदर पाकिस्तान के नाम कर दी जाएँ। आपको पता है कि हुकूमत की कोशिश है, और आज से नहीं हर हुकूमत की ये कोशिश रही है, सिवाय पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत के, कि जो बिजली का शोबा है, ख़ास तौर पर जो ये पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ हैं जो बिजली आपके घर तक पहुँचाती हैं, इनकी निजकारी कर दी जाए। और निजकारी इनकी क्यों की जाए? इसलिए की जाए कि ये कंपनियाँ खसारे में हैं और इनके नुकसानात इतने ज़्यादा हैं, लाइन लॉसेस बहुत ज़्यादा हैं और बहुत सारे मसाइल हैं। तो वर्ल्ड बैंक का और आलमी बैंक का और हुकूमत पाकिस्तान का भी ये ख्याल है कि अगर इनको बेच दिया जाए तो इनके मसले हल हो जाएंगे। बहरहाल बड़ी अटैम्प्ट्स हुई माजी में, कोई एक भी कंपनी नहीं बिक सकी, सिवाय कि इलेक्ट्रिक के जो आज से तकरीबन 20 साल पहले ट्रांजैक्शन हुई थी, और वो भी एक नाकाम प्राइवेटाइजेशन समझी जाती है। तो ये जो आलमी बैंक की तरफ से सिफारिश की, उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान में जितनी माजी में प्राइवेटाइजेशन की अटैम्प्ट्स हुई हैं पावर सेक्टर के हवाले से, वो नाकाम रही है। तो आलमी बैंक ने कोई 9 बड़ी शराइत जो है वो रिकमेंड की है हुकूमत पाकिस्तान को। वो किसी कर्जे से मुंसलिक ये शर्त नहीं है। हुकूमत ने खुद अप्रोच किया वर्ल्ड बैंक को कि आप हमारी मदद करें और हमें बताएं कि जी ये निजकारी को कैसे कामयाब बनाया जाए। उसमें 9 बड़ी शराइत हैं। उसमें एक शर्त ये भी है उनकी तरफ से, रिकमेंडेशन है ये, कि आप जो है जो तमाम जो वफाकी हुकूमत के नाम पे शेयर्स हैं वो सदर पाकिस्तान के नाम पर कंपनियों को शेयर कर दें। ये क्यों ज़रूरी है? ये इसलिए ज़रूरी है कि जो इस पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं, ऑल दो दीज आर ओन्ड बाय द फेडरल गवर्नमेंट, लेकिन इनकी हुकूमत के मुख्तलिफ इदारों के नाम पर इनके शेयर हैं। तो जब ये कंपनी अगर बिक जाती है तो समटाइम्स इसके जो शेयर्स हैं वो ट्रांसफ़र करने में एक मसला आता है। इसी तरह की कोई सूरत हाल थी जब PTCL की निजकारी हुई, तो बहुत सारी ऐसी जो PTCL की जो प्रॉपर्टीज़ जो समझी जाती थी कि वो PTCL के नाम के ऊपर है, वो असल में सूबाई हुकूमतों के नाम पर भी थी। और वो इत्तसालात को जब वो प्रॉपर्टीज़ दी गई एज पार्ट ऑफ द PTCL डील, जो उनके 26% उन्हें शेयर्स खरीदे, तो वो प्रॉपर्टीज़ आज तक ट्रांसफ़र नहीं हुई। तो अगर ये तमाम शेयर सदर पाकिस्तान के नाम पर ट्रांसफ़र हो जाए तो एक क्लैरिटी आ जाएगी। लेकिन क्या पावर सेक्टर की और पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ की निजकारी से जो मसला है, जो कि सालाना जो नुकसानात करती हैं ये डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी, वो ख़त्म हो जाएंगी, वो नुकसानात ख़त्म हो जाएंगे? जो हुकूमत की स्ट्रेटजी है उससे ऐसा नहीं लग रहा। अगर ये कंपनियां तमाम बेच भी दी जाएं और उस तब भी ये मसला हल नहीं होगा। उसकी एक तो वजह यह है कि हुकूमत की जो प्रायोरिटी है उसमें वो ये है कि पहले वो जो 3 पाकिस्तान की मुनाफा बख्श कंपनियां हैं उनको वो बेचना चाहती है, जैसे कि फैसलाबाद है इलेक्ट्रिसिटी कंपनी, इस्लामाबाद है, गुजरांवाला है। तो ये रिलेटिवली ये बेहतर इनकी पोजीशन है। तो जब रिलेटिवली जो बेहतर कंपनी अगर आप बेच दोगे और नुकसान वाली कंपनी हुकूमत अपने पास रखेगी, जैसे सखर है, हैदराबाद है, कोयटा की कंपनी है, पेशावर की है, तो एक तो ये नुकसान जो है हुकूमत बर्दाश्त करती रहेगी और बजट से वो पैसे जाते रहेंगे। दूसरा एक मसला ये भी है कि अगर इन कंपनियों की निजकारी भी हो जाती है तो उसके बावजूद भी पूरे पाकिस्तान में जो बिजली का टैरिफ होगा कंज्यूमर्स के लिए वो एक ही रहेगा। अगर हैदराबाद, इस वक्त हुकूमत की पॉलिसी ये है कि हैदराबाद में, चाहे हैदराबाद इलेक्ट्रिसिटी कंपनी जो है उसके जो लाइन लॉसेज हैं वो 35% हैं और जो फैसलाबाद की कंपनी है उसके लाइन लॉसेस 11% हैं, तो हैदराबाद के कंज्यूमर का और फैसलाबाद के कंज्यूमर का जो टैरिफ है वो एक है, उसका नुकसान फैसलाबाद के कंज्यूमर को हो रहा है। चोरी हैदराबाद में हो रही है, लाइन लॉसेस हैदराबाद में हो रहे हैं, लेकिन चूंकि यूनिफॉर्म टैरिफ है, यकसा प्राइस है, 100 यूनिट की हो चाहे 700 यूनिट की, हैदराबाद का और फैसलाबाद का कंज्यूमर एक ही कीमत देगा, तो फिर निजकारी का फ़ायदा क्या है? निजकारी का तो मकसद ये होना चाहिए था ना कि जो फैसलाबाद का कंज्यूमर है, इस्लामाबाद का है, जहाँ पे रिलेटिवली कम लॉसेज हैं, बेहतर कंपनीज की पोजीशन है, तो उसका जो कंज्यूमर है उसका बेनिफिट दे, क्योंकि वो लॉसेज कम इसलिए हैं कि वो जो सारिफ है बिजली चोरी नहीं कर रहा, वो जो सारिफ अपना बिल पूरा दे रहा है। तो अगर हैदराबाद में चोरी जारी रहनी है और निजकारी के बाद भी जो है उसका कंज्यूमर जो है वो चोरी होने के बावजूद कम रेट के ऊपर बिजली लेगा, तो फिर निजकारी करने का मकसद क्या है? क्या इसका मकसद सिर्फ ये है बस कंपनियां बेच दो और निजकारी का नारा लगा दो? दूसरा जो इशू है वो ये है कि ये जो PIA की निजकारी के हवाले से अब्दुल अलीम खान साहब की एक स्टेटमेंट सामने आई है और ये उन्होंने सेनेट स्टैंडिंग कमेटी ऑन प्राइवेटाइजेशन में ये बयान दिया कि जो PIA की निजकारी नाकाम हुई उसकी वजह वजारत ख़जाना है। अब
ایک وفاقی وزیر دوسری وزارت کے سامنے کھڑے ہوئے, انہوں نے کہا جی کہ جو بڈرز تھے جنہوں نے بولی لگانی تھی, ان کی 2 بڑی جو ڈیمانڈس تھیں جسے وہ پیچھے نہیں ہٹ رہے تھے, اور جس کی وجہ سے انہوں نے پارٹیسپیٹ ہی نہیں کیا بولی میں. آپ کو پتہ ہے کہ 6 پارٹیاں سامنے آئی تھی, 5 بھاگ گئیں اور ایک ہی جو پارٹی تھی جو ایک بیسکلی پراپرٹی ڈیلر تھا, اس نے جو ہے وہ بولی لگائی 10 ارب کی, اور 85 ارب روپے کی حکومت کی منیمم ڈیمانڈ تھی. تو ان کا یہ کہنا ہے کہ جی ایک تو ان کی ڈیمانڈ یہ تھی جو پارٹیز جنہوں نے پارٹیسپیٹ نہیں کیا, کہ جو 18% GST لگایا جاتا ہے, وصول کیا جاتا ہے کوئی جہاز جب لیز پہ جو پی آئی اے لیتی ہے یا کوئی بھی ایئر لائن لیتی ہے, تو وہ جو انویسٹر تھا اس نے کہا یہ 18% GST معاف کریں آپ, کیونکہ لیز پہ جہاز لیے جا رہے ہیں اور پی آئی اے کو کم از کم 25-30 جہاز اور ایڈ کرنے ہیں. جو بھی پرائیویٹ انویسٹر آئے گا جی ہم آپ کو 18% اپ فرنٹ کیسے دے سکتے ہیں. اس کے اوپر ایف بی آر نے کہا جی ہم ٹیکس معاف نہیں کر سکتے, آئی ایم ایف کا معاملہ ہے, تو یہ انہوں نے جو کنڈیشن تھی ایکسیپٹ نہیں کی. دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ 45 ارب روپے کی جو لائبلٹیز تھی جو پی آئی اے کے ذمہ تھی, وہ بھی انویسٹرز اپنے ذمہ نہیں لینا چاہ رہے تھے. اب یاد رہے کہ جو ٹوٹل جو لائبلٹیز تھی جو اس کا ذمہ جو واجب ادا رقم تھی پی آئی اے کے, وہ 830 ارب روپے کے قریب تھی, جس میں 623 ارب روپے حکومت نے پہلے ہی پی آئی اے کی بیلنس شیٹ سے علیحدہ کر کے اپنے ذمہ لے لی. اس نے حکومت نے کہ اپنے ذمہ لیا, وہ ٹیکس پیئرز نے دینا تھا. تو باقی کوئی 202 ارب روپیہ رہ گیا تھا, اور اس کے بدلے میں اس کے پاس کوئی 155-160 ارب کے اساس سے بھی تو نیگیٹو نیٹ جو ایکویٹی تھی, اس کا سرمایہ تھا وہ -45 ارب روپیہ تھا, جو نیا انویسٹر لینے کو تیار نہیں تھا. تو علیم خان صاحب نے کہا کہ وزارت خزانہ نہیں مانی یہ جو 45 ارب کی جو لائبلٹیز ہے, جس میں 26 ارب روپے ایف بی آر کا معاف کرنے کی بات ہو رہی تھی, 10 ارب جو ہے سول ایویشن اتھارٹی کا معاف کرنے کی بات ہو رہی تھی, اور پھر 9 ارب روپے کی اور جو تھے وہ لائبلٹیز تھی. تو بٹ اس میں ایک جو پرنسپل کویشچن آتا ہے, یہ تو بڑا آسان ہے نا کہ علیم خان صاحب کی طرف سے کہتے ہیں کہ یہ پیسہ بھی معاف کر دو, وہ بھی معاف کر دو, سب رسک بھی حکومت لے, نقصان بھی حکومت کرے, جو انویسٹر ہے وہ کسی قسم کا بھی کوئی رسک نہ لے. 2 طرح کی چیزیں ہوتی ہیں جب لائبلٹیز کی بات. ایک تو جو قرضہ ہوتا ہے, جو ڈیٹ لیا کمرشل بینکوں سے, اور باقی جو ڈیٹس تھے وہ تو وفاقی حکومت نے پہلے ہی پی آئی سے سیپریٹ کر لیا, وہ جو بائر تھا اس کو نہیں جا رہا تھا. کچھ ہوتے ہیں ٹریڈیبل ڈیٹس, ٹریڈیبل لائبلٹیز, جیسے آپ نے ٹیکس اکٹھا کیا عوام سے اور آپ نے ادا نہیں کیا واپس, اس کو جمع نہیں کروایا ایف بی آر کو, تو جو ٹیکس پہلے ہی پی آئی اے اکٹھا کر چکا ہے, عوام سے لے چکا ہے فیڈ ایکسائز ڈیوٹی کی مد میں, جی ایس ٹی کی مد میں, تو وہ کیوں ایف بی آر کو جمع نہیں کروایا؟ یہ ٹریڈیبل ہے. اسی طرح سول ایویشن اتھارٹی کچھ لائبلٹیز ہیں وہ ٹریڈیبل لائبلٹیز ہیں. تو جو ٹریڈیبل لائبلٹیز ہیں وہ کمپنی کے ساتھ ہی رہتی ہے, اب سارا اس سے صاف نہیں کر سکتے. تو اگر یہ ساری بیلنس شیٹ جو ہے وہ صاف کر کے ہی پی آئی اے کی انویسٹر کو دینی تھی, تو میرا خیال یہ کوئی اتنی کوئی انٹرسٹنگ یا اچھی بات نہیں ہے. حکومت اس کے جو لاسز ہیں جو پی آئی اے کے اس میں ٹیکس لاسز جو ہوتے ہیں, جو کہ ایک قسم کا کریڈٹ بن جاتے ہیں, وہ جب فیوچر کا جو منافع اس کے اگینسٹ ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں, تو وہ لاسز تو جو ٹیکس لاسز تو جو بائر ہے وہ لینے کو تیار ہے, تو ٹیکس لائبلٹیز بھی لینا اس کا پھر کام بنتا تھا. تو اٹ از ایزی ٹو بلیم, لیکن اگر اتنا ہی کام کرنا تھا تو پھر فائدہ کیا. اور ایک اور جو امپورٹنٹ چیز اس کے اندر ہوئی ہے وہ یہ ہے, علیم خان صاحب نے کہا کہ جو ارنسٹ اینڈ ینگ EY جو ایڈوائزر ہائر کیا گیا تھا پی آئی اے کے لیے, جس کو حکومت پاکستان نے 2 ارب روپیہ دینا تھا, انہوں نے کہا جی کہ ایڈوائزر نے اپنا کام صحیح نہیں کیا اور اس نے ہمیں صحیح ایڈوائز نہیں فراہم کی. تو اوور آل اگر دیکھا جائے, اگر پاور سیکٹر کی پرائیویٹائزیشن بھی ہوتی ہے تو نقصانات کم نہیں ہوں گی. تو پرائیویٹائزیشن اس کا مطلب فار دا سیک آف پرائیویٹائزیشن ہوگی اگر ہوتی بھی ہے, کیونکہ اس میں ifs اینڈ بٹس بہت زیادہ ہیں, اور جو 9 کنڈیشن اس نے ورلڈ بینک نے ریکمینڈ کیا کہ اس کو پہلے ریزالو کریں پھر پرائیویٹائزیشن کریں, اس میں ابھی 2 امپلیمنٹ ہوئی ہیں اور 7 ابھی ان امپلیمنٹیبل ہیں. تو ایک تو یہ ایشو, اور پی آئی اے کا بلیم گیم اپنی جگہ پہ, لگتا ایسا ہے کہ حکومت کے پاس اس حوالے سے کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے.